अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ फोर्ट्स न्यू जर्सी से राब्ते में। मेरे साथ मेरे नन्हे मुन्ने शहजादे नवासा और नवासी भी आप इस वीडियो पे देख रहे होंगे। मैं एक चीज़ से इनके लिए बहुत खुश हूँ, मेरी ये बेटी के बच्चे हैं। कहीं अगर ये बेचारे लाहौर में पैदा हुए होते और आज लाहौर में रह रहे होते तो मैं कहता हूँ कि बहुत दुख होना था मुझे कि यार इतना बड़ा जुल्म लाहौर के साथ हो रहा है। नोबडी बिल्कुल बॉदर्ड अबाउट इट। कल जैसे मैंने डायबिटीज़ के फिगर्स आपको बताए थे जिसमें कि पाकिस्तान माशाल्लाह सबसे ऊपर है इस गंद में, ठीक है जी। और कल एक डॉक्टर ने मुझे फ़ोन किया, यंग डॉक्टर ने तस्दीक की कि सर हर तीसरा आदमी या तो डायबिटीज़ में मुलव्वस है, हाइपरटेंशन में है, मरते फिर रहे हैं, खाने खापे नेचुरल लाइफ से हजारों मील दूर। कमाल है वैसे, अजीब व गरीब किस्म की मखलूक जो अपने बारे में परेशान ही नहीं। मुझे इतने इतने खूबसूरत लोग पूरी दुनिया से फ़ोन कर रहे हैं कि सर आप नेचुरल ज़िंदगी का रहने का तरीका बता रहे हैं, हम सर बहुत मशकूर हैं। मैं आपको बता रहा हूँ किस तरह कॉर्पोरेट माफिया, किस तरह इस झूठ ने तबाह बर्बाद इस दुनिया को किया हुआ है। हम इंसानी मखलूक को तबाह बर्बाद किया हुआ है। कितना बड़ा गंद है कि हमारे अंदर शऊर मुक़द्दसा की रोशनी है और हम इन चमटो चमाटों की तरह अपनी जिंदगियां गुजार रहे हैं शोबाजी में, एक आर्टिफिशियलिटी में। हुआ क्या, बड़ी सादा सी बात थी, जिलानी साहब ने इंटरेस्ट लिया और गांडा शांडा पिक हो गए इधर से। वो लाहौर को मैं पेरिस बनाऊंगा, गांडा और शोबाज शरीफ ने लाहौर का पट्टा बिठा दिया। मुझे याद है मैंने किताब में मेंशन किया है ये वाकया। मैं जब एसओ होता था हेल्थ डिपार्टमेंट में, सिर्फ एक सेक्शन ऑफिसर था, तो मुझे याद है कि मैं बजट के लिए अपनी वो देता होता था, प्रपोजल्स बनाते थे हम अपना। तो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे शाह महमूद कुरैशी, बहुत ज़बरदस्त पढ़ के आते थे और उन्होंने मुझे कहा कि अपना भैया आपने ये फिर लाहौर को बहुत सारी दे दी हुई है। तो मैंने कहा कि नहीं सर ये तो उनकी एग्जिस्टिंग है। कहते हैं नहीं आपने ये नए प्रोजेक्ट्स लाहौर स्टार्ट करने का कहा है, ये लाहौर ही रह गया है सब कुछ करने के लिए। आप अजीब शख्स हैं यार। मैं मुल्तान में रहता हूँ, वो फिर ना हमारा सेक्रेटरी कुछ बोल सकता था, बट ही हैड अ पॉइंट ना। इधर देखें सबर्ब्स डेवलप हुई, न्यूयॉर्क के तो सारे तकरीबन लोग न्यू जर्सी में रह रहे हैं। एक स्टेट ही छोड़ दी उन्होंने रहने के लिए, या न्यूयॉर्क अप स्टेट में रह रहे हैं, रोज ट्रेवल करते हैं, ठीक है। ये ट्राई स्टेट्स हैं, कनेटिकट है, न्यूयॉर्क है, न्यू जर्सी है। और आप देखें धड़ाधड़ आबादियां, बजाय इसके कि सेपरेट एक चलो लाहौर 2 बन जाता, ग्रेटर लाहौर बन जाता, चलो ये हो जाता है जनाब साहब कि लाहौर में कोई लिमिटेशंस लगा देते। ना जी ना, बिल्कुल नहीं। आओ देखा ना ताओ हाउसिंग सोसाइटियों वालों के साथ मिलके एग्रीकल्चर ज़मीनें भी तबाह की और ओकाड़ा लाहौर एक तरफ ले गए ओकाड़ा तक, दूसरी तरफ कसूर, तीसरी तरफ शेखुपुरा, चौथी तरफ वो ननकाना शनकाना तक, 5वीं तरफ गुजरांवाला और इधर भी वो नारोवाल की तरह तक लाहौर को ले गए हुए। वैसे कमाल है यार, मतलब इतनी स्टूपिड कौम मैंने पूरी जिंदगी में नहीं देखी। और ये सारा कुछ ये गंद गांडागिरियां ये नवाज शरीफ और शोबाज की हैं। इमरान खान का दरअसल कसूर ये नहीं है कि इमरान खान ने करप्शन नहीं की या इमरान खान के साथ जो गंदे लोग क्यों इन्वॉल्व थे। नो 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 नो, इमरान खान का कसूर मिलिट्री के लिए ये है कि ये क्यों बोला कि ये बदमाशियां बंद की जाएं, ठीक है ना जी, आप अपनी बैरक्स में रहें, ये उसका कसूर है। अभी भी वो जो कहता है कि आप ना बोले मिलिट्री के खिलाफ, वो ठीक कह रहा है कि एक दफा किसी सिविलियन को, मेरे जैसे को आने दो जो इनकी तबीयत ठीक करे। सारी बदमाशी तो इनकी फैलाई हुई है। आप देखें हमारी बेदियां रोड पे जमीन 1984 में हमने खरीदी थी। मुझे याद है कोई बियाबान कोई होता नहीं था, वो सामने मिराज खालिद रहता था, वो मेरे वालिद का दोस्त था, वो आ जाता था हमें मिलने। मोता सिंह वाला गांव हमारा था, उसका मैं गांव भूल रहा हूँ, उसमें वो सिखों का गुरुद्वारा सा भी था। खैर जी,
ये वो जो सीवरेज वाली वो लाइन है, क्या उसको क्या, ड्रेन के साथ थी हमारी जमीन। ओ अच्छा जी, आप उससे कितनी आगे आप DHA पता नहीं कौन कौन से 8, 9, 10, 12 और फार्म हाउसेज और गंद और लाहौरी और रह लो यार, लाहौर सारे रह लो लाहौर में। फिर कमाल है यार, आपको तो ये तो बिल्कुल इसी तरह आप किसी जगह हग के ना और वो सफाई ना करे, उधर ही रहना शुरू कर दे। सो मच पोल्यूशन स्टेटिस्टिक्स जो है अभी मैं आपको देखूंगा। कल मैं वैनिटी फेयर मैगजीन है, बहुत ज़बरदस्त है। हम तो बचपन में अक्सर कॉलेज डेज में तो उसे देखते थे तस्वीरों के लिए, लेकिन उसमें बड़े अच्छे आर्टिकल्स भी होते हैं। तब भी मैं वो आर्टिकल्स पढ़ता होता था, दे वर वेरी गुड। इस दफ़ा 3 आर्टिकल से मैं बड़ा मुझे पसंद आए। एक तो कनिंघम एक राइटर है, उसका मुझे इंटरव्यू बड़ा पसंद आया, वो आखिरी पेज पे होता है। तो उसने उसमें कहा हुआ था कि जनाब, उसने कहा हुआ था कि मैं सोच रहा था कि ये दुनिया ख़त्म होने लगी है, बल्कि ये दुनिया ख़त्म हो गई है। मैकनगम का है, बल्कि मैं इधर देख ही लेता हूँ। मुझे थोड़ा सा ना, ये बच्चे आज मेरे साथ दे डिसाइडेड टू जॉइन मी फॉर द शो, तो मैंने कहा ये बेचारे नन्हे मुन्ने से बच्चे हैं, तो इनका शुरू करते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि उसका नाम है माइकल कनिंघम, ठीक है। माइकल कनिंघम ने कहा कि the fact that until recently the end of the word would have seemed pretentious and evasive and now seems like only possible answer. पहले एक pretension हो सकती थी, एक evasive था कि end of the word आ गया है। अब तरीका ये है, लाहौर में जो कुछ हो गया है ना, ये एंड ऑफ द वर्ल्ड है, ये एंड ऑफ योर लाइफ है लाहौरियों। और आपके टूए पे सवार ये मुनीरा मिस्त्री, बदमाश मोहसिन नकवी वगैरह गुंडे कुत्ते दल्ले बैठा दिए हुए हैं। अब आप देख रहे हैं आपके साथ होगा क्या, ठीक है। कुदरत आपसे लड़ रही है, आप तो नहीं कुदरत की खातिर इनसे लड़ सके हैं। तो दैट वाज वेरी गुड जी, आई लाइक उसका वैसे इंटरव्यू। वो गे है, उसने एक मर्द से शादी की हुई है, उससे वो बड़ी अजीब किस्म के सवाल पूछती है। तो बल्कि एक था, विच टैलेंट वुड यू मोस्ट लाइक टू हैव? द एबिलिटी टू सिंग, उसने कहा। आई वुड लव टू डिलीवर अ रॉक एंथम और एन एरिया टू अ लाइव ऑडियंस. Write has considerable satisfaction, but it's also like little putting a message into a bottle and tossing it into an ocean. मैं वो जो गाने कई दफ़ा गा देता हूँ और राइटर्स को कहा जाता है कि ये रीड करा करेंगे अपनी किताबें, वो जो लाइब्रेरीज़ में जाके जब इनाग्रेशन होती है राइटर्स की किताबों की, तो रीडिंग जौन सी है एक्चुअली उससे सही वर्ड्स के जो वो निकलते हैं, साउंड निकलती है, वाइब्रेशंस होती है, वो बहुत खूबसूरत होती है, वो बहुत प्यारी होती है। वर्ड्स एज इट इज़ पढ़े हुए या उनको दिल में पढ़ने से मज़ा नहीं आता है, उनको कुरान पाक की तलावत जैसे ये कारी बासित वगैरह या बाकी लोगों का है वो हिला के रख देती हैं आपको। तो कनिंघम साहब जो हैं ये कहते हैं माई हस्बैंड कैन कॉर्बेट, कहते हैं मैं, उसने कहा व्हाट और हु इज़ द ग्रेटेस्ट लव ऑफ योर लाइफ? उसने कहा माई हस्बैंड कैन कॉर्बेट। बेसिकली ये मैरिजेस, ये सारी चीज़ें इल्यूजन्स हैं, पीसेस ऑफ पेपर हैं, लव के अराउंड ये सारा कुछ घूम रहा है। माधो लाल हुसैन, जो लाल हुसैन माधो के साथ छोटे बच्चे के फिरते होते थे ना, और बड़े लोगों ने स्कैंडल्स बनाने की कोशिश की, मौलवियों ने, वो ये इश्क था, लव था। मोरी से बाहर भी प्यार है, मोहब्बत है, जैसे मैं ये छोटे बच्चों से प्यार कर रहा हूँ, ठीक है जी। तो एक और मैं उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी पढ़ रहा था कि टकर कार्लसन को क्यों निकाला गया फॉक्स से। वैनिटी फेयर ने ये स्टोरी दी है, दिसंबर और जनवरी का। टू लुक फॉर वैनिटी फेयर, गुड मैगजीन। तो तस्वीरें भी अच्छी मिल जाएंगी जिनको अच्छी तस्वीरों का शौक है देखने का।
بلکہ ان کو وہ سٹوری میں آگے جو سناتا ہوں بڑی انٹرسٹنگ ہے. دیٹ از دا ریئل ہاؤس وائفس سوپ اوپرا سا چل رہا ہے, سیزن ہے اس کے. یہ جیسے بگ بردر ہے لندن میں, اس طرح ادھر یہ اس کے چل رہے ہیں دا ریئل ہاؤس وائف. تو اس میں بھی ایک کلپ بڑا اچھا تھا کہ عورتیں ادھر پاگل ہوئی ہیں, ادھر رحیم شاہ جیسی بھی پہنچ جاتی ہے نا. تو لکھا ہوا تھا میکسوینی turned it up, she drank and drank and took off her clothes and threw a little tiki torch across the lawn when the episode aired Hurricane Lee their first season start. بلکہ ایک دفعہ وہ بڑا ایک جگہ اور بڑا وہ انٹرسٹنگ لکھتے ہیں. تو میں ٹکر کارلسن کا کہہ رہا تھا, تو کارلسن نے کہا تھا کہ Carlson told a friend that the word fuck is so overused, it's lost all its power and meaning. So cunt was more effective. It's super naughty, but it's to the point. His brand weird that it was revolved around the idea that he could call anyone the C word, cunt word, or anything else at any time. He could say anything, do anything, and never be held accountable. دیکھیں ٹکر کارلسن کو میں اس چیز پہ اپروو نہیں کرتا, کانشنٹ کہنا اور اس طرح کی چیزیں. ہی واز آن دا کیبل نیٹ ورک, میں بھی شاید کیبل نیٹ ورک پر ہوں اگر, تو میں گانڈا شانڈا کے لفظ نہ استعمال کروں. آبویسلی آپ لارجر آڈینس پہ جا رہے ہوتے ہیں. یہ تو میری اپنی ایک پرائیویٹ لمیٹڈ آڈینس ہے جس کو میں ویلاگ جس کے لیے کرتا ہوں, اس لیے یہ لہٰذا نہیں ہے. تو اس کے ریزنز میں لکھا تھا, بٹ ایک ریزن اس میں بہت اچھا دیا ہوا تھا کہ وہ میں اس سے بڑا امپریس ہوا کہ جب آپ لارجر دین انسٹیٹیوشن پلے کرتے ہیں تو ایکچولی ہی ہیز گون لارجر دین انسٹیٹیوشن. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے. بھٹو ہیڈ گون لارجر دین انسٹیٹیوشن, گانڈا ویو گاٹ لارجر دین انسٹیٹیوشن جب اس نے مشرف کو اتارا تھا. انسٹیٹیوشن کے ایک ود ان پرویو میں آپ لمیٹڈ رینج ہے جس میں آپ ریوولٹ کرتے ہیں. ابھی تو اس میں بھی نہیں نہ ہوتا. تو میں آپ کو آگے کچھ انٹرنیشنل خبریں سناتا ہوں. پاکستان کے دیکھیں نا جی, لاہور کا 97.4 ہے پولیٹڈ سٹیز میں PM 2.5 کنسنٹریشن پہ. ہٹان چائنا کا ایک ہے, میں نے دیکھا ادھر گندی مندی فیکٹریاں اور شور کا 94.3 ہے. لیکن اس کے بعد پھر لگاتار پاکستان اور انڈیا نے پوزیشن سنبھالی ہوئی ہیں. بھیوادی انڈیا میں 92.7, ڈیلی 92.6, پشاور 91.8, دربنگا 90.3, اسوپور 90.2. پھر اس کے بعد چیڈ تھوڑی دیر کے لیے 89 پہ آ جاتا ہے. پھر نیو دہلی, پٹنہ, غازی آباد, دھارابورا, پھر بغداد آ جاتا ہے, پھر مظفر نگر, فیصلہ آباد پھر 84.5 پہ ہے. ٹھیک ہے جی, فرید آباد, مظفر پور, بہادر وغیرہ. یہ اس کے بارے میں آپ سوچیں. آپ اپنی لائف کمپلیکیٹ کر رہے ہیں. کینسر کے already every third person the doctor said is reporting diabetes. Under 30 کے لڑکے جن میں فیملی ہسٹری بھی نہیں ہے ڈائبٹیز کی, انسولین یوز کر رہے ہیں. خدا کے واسطے ٹک ٹاک شوق سے نکلیں. میں تو سوچ رہا ہوں, کل میں کسی ڈاکٹر کو کہہ رہا تھا ہیلتھ ریزورٹ بناتے ہیں. That would be a very great service to the people. ہمیں تو مروا دیا یہ صدگرو شروع اور بدماشوں وشوں نے. نیچرل ہم نے تو عجیب ہی اپنے معاملات کر لیے ہیں. اتنے کنفیوزڈ سرکٹ میں چلے گئے ہیں کہ جہاں موت کے سوا کچھ اب نظر ہی نہیں آ رہا ہے. اچھا جی, پھر اس کے بعد میں عالمی خبروں پہ بتاتا ہوں کہ روہنگا ریفیوجیز ایڈرفٹ US. ایک بوٹ 400 لوگوں کی پھنسی ہوئی ہے سی میں, یہ انڈین اوشن میں. اور وہاں جناب صاحب جو ایشو ہوا ہے, اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ادھر کہاں یہی جا رہا ہے کہ یہ برما کے روہنگا مسلمان ہیں 400 جو سٹک ہیں, اور ویدر کی وجہ سے بھی معاملات خراب ہوئے ہیں. انڈونیزیا کے لیے جا رہے ہیں. میں یہ نیوز اس لیے آپ کو بتا رہا تھا, آپ دیکھیں اس وقت ورلڈ کدھر جا رہی ہے. آپ کا اسلام
زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد اس وقت کدھر کھڑا ہے؟ وہ حرام زادی کتی کی بچی ملالہ دلی کی بچی کل شاہزیب had the courage to bring her on air in Pakistan to lash طالبان کہ وہ عورتوں کو مسلمان نہیں سمجھتے ہیں, but did not put her a question طالبان سے کہ ملالہ سے کہ عافیہ صدیقی جناب صاحب کو ریپ یا سیکشول پریزن میں سیکشول کیوں ہیرسمنٹ ہو رہی ہے عافیہ صدیقی کی ان دا پریزن a مسلم ان یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, جس کی وہ چمچی چماٹی اور کتی بنی پھر رہی ہے. ہم مسلمانوں کے ضمیر مر چکے ہیں, ہم مر چکے ہوئے ہیں ایز اے نیشن, ایز اے انسان. میں آپ کو بتاؤں بہت ہی افسوسناک بات ہے ریئلی. مطلب پھر میں سینٹوس کا پڑھ رہا تھا کہ ریویلز آؤٹ ٹروتھ. سینٹوس جس کو نکالا ہے حال ہی میں, تو اس نے بہت زبردست بات کی. اس نے کہا کہ اٹس ایزی ٹو ابیوز کیمپین فائنینس لاس. اس کو کیمپین فائنینس لاس پہ پکڑا گیا تھا کہ اس نے اپنے لوئی وٹون کی چیزیں اور سیر سیاحت, اس کے جو کیمپین فنڈز تھے, ویسے تو پاکستان میں بھی یہی ہوتا ہے کہ بہت سارا کیمپین فنڈ مریم نانی کے لوئی وٹون کے بیگ میں اور اس کے جوتوں میں, اور اس کی کچھی اور برا لوئی وٹون کی کچھی اور برا تو پتہ نہیں لوئی وٹون بناتا ہے کہ نہیں اس دلی گشتی کی. پھر ایک بہت خوبصورت کانگریس مین ہے ریپریزنٹیٹیو پیٹرک ٹی ہینری. اس نے کہا ہے کہ میں اس سیشن کے بعد یہ جو ہوگا اگلے سال نومبر میں دوبارہ کنٹیسٹ نہیں کروں گا. یہ 2005 سے غالباً یا 4 سے آ رہا ہے یا 6 سے. تو ہی ڈیسائیڈڈ نو, بہت انف از انف. آئی تھنک آئی کی ناٹ میک اینی مور کنٹریبیوشن فرام دس ہاؤس. اندازہ لگائیں چیزیں کدھر آ رہی ہیں. لوگ مرتے ہیں امریکن کانگریس میں الیکٹ ہونے کے لیے, اور کہاں لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اب یہ اس قابل نہیں رہا. بالکل جیسے طاہر القادری اوریجنل آئیڈیا واز گڈ, واکڈ آؤٹ آف اٹ, ریزائن کیا نیشنل اسمبلی سیٹ میں, لیکن بعد میں پتہ لگا کہ وہ آئی ایس آئی کی ڈرامے بازیوں میں اور اپنی بدماشیوں میں انڈلج تھا. وہ تو چاہتا تھا اسے حکومت ملے, اسے تو سیٹیں کوئی نہیں ملی تھی. ٹھیک ہے جی, اینڈ الٹیمیٹلی ہی ہیڈ ٹو ڈو دس تھنگ. پھر اس کے بعد ملٹری پروموشنز. ایک ٹبرویل سینیٹر تھا الاسکا سے, وہ روک رہا تھا یہ جون سی اپنی پروموشنز ہیں. دیکھیں ایک سینیٹر ملٹری کی پروموشنز تقریباً 6 مہینے سے روکی بیٹھا تھا. میں نے ایک دفعہ وی لاگ میں بات بھی کی تھی. یہ تو سردی میں جائی ٹائم کدھر کرنی ہے, یہ پٹی سا چتو سا وہ جو ہے رسا, ٹائم کدھر کرنی ہے, ٹائم کدھر کرنی ہے. ان ڈلوں نے, ان کتوں نے سینٹ میں ملٹری کورٹس کا بل اپروو کیا. ان حرام زادوں نے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس سے اپنے آپ کو بری الزما کرنے کا بل اپروو کیا. ان حرام زادوں نے. یار آپ مر گئے ہوئے ہیں سارے, آپ میں کچھ ہمت ہی نہیں ہے. یہ جو نئے لڑکے لانڈے کپاڑے ٹڈی ٹپیے, یہ ٹڈی ٹپیے بن سلینے لگانی شروع کر دو اپنی چمٹو چماٹو. عمران خان اب تمہاری ٹوئی میں بڑھ کے کہہ کے انقلاب لاؤ اور تم کچھ کرو. اس بیچارے نے تو جو کچھ کرنا آلریڈی سیکریفائز ٹو لارڈ. اس اپنی لگژری لائف وہ کمپرومائز کر جاتا تو اس کو کیا مسئلہ تھا. ٹھیک ہے جی, تو دیٹ واز ویری پینفل. پھر اس کے بعد میں کچھ مزید خبریں دیکھ رہا تھا اس میں کہ جناب صاحب زی جو ہے اس نے کاروباریوں پر بڑی سختی کر دی ہوئی ہے, اور زی نے سم ہاؤ دی ادر اپنا زی نے کہا ہے کہ میں تو جی کاروبار بدماشی سے نہیں چلنے دوں گا, میں تو یہ پیسہ اکٹھا نہیں ہونا دوں گا. تو میں اپنا ویلاگ ادھر نہیں دیکھنا, وہ دیکھو ہیلو کو میری آڈینس کو. ہیلو ایوری بڈی, پاکستان زندہ باد. شی از ٹو اسمال ٹو انڈرسٹینڈ پاکستان زندہ باد. اپنا بہت خیال رکھیں. کل تک کچھ سوچیں, آپ مر گئے ہیں, قیامت آ گئی ہے, اور یہ گانڈے شانڈے کی موریوں سے نکلیں. اللہ نے کہا